अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज हमारा मौजू है करप्शन के हवाले से। कुछ ऐसे महकमे हैं जिनके जो अहलकार या उनके मुलाजमीन आपको बेजा तंग करते हैं, आपसे पैसे बटोरते हैं, तो आपका काम भी नहीं करते और मुख्तलिफ़ किस्म के हीले बहाने बनाते हैं, आपको परेशान करते हैं। तो आप उनका इलाज कैसे करेंगे? जी बिल्कुल, आपके फ़ेवर में एक कानून मौजूद है, द प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1947। यानी कि जब पाकिस्तान बना था तो ये कानून भी वजूद में आ गया ताकि करप्शन का सद्देबाब किया जा सके। ऐसी बात नहीं है कि कोई बंदा अगर करप्ट भी है और ऊपर से आपको तंग भी करे और बदमाशी भी करे तो उसका इलाज करना आपका हक है। तो आप कैसे इलाज करेंगे जी? इस द प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1947 का जो सेक्शन 5 है वो ये कहता है कि कोई ऐसा सरकारी मुलाजिम रिश्वत वसूल करता है, रिश्वत किसी तरीके से हासिल करता है या रिश्वत को लेने पर राज़ी हो जाता है या किसी शख्स के ज़रिए वो रिश्वत लेता है और वो शख्स जो है क्रिमिनल मिसकंडक्ट करता है। ये क्रिमिनल मिसकंडक्ट के जो सज़ा है वो सेक्शन 161 पीपीसी और 165 पीपीसी के जो सेक्शंस हैं इनके तहत इनको सज़ा होगी। और अब आपने क्या करना है? आपने एक दरख्वास्त देनी है कि ये शख्स है फ़लाँ महकमे में बैठा है, इसके पास मैं गया तो इसने मुझे एक दिन मैं गया, एक काम नहीं किया, दूसरे दिन नहीं किया काम, ये जानबूझ के मुझे तंग कर रहा है। ये जानबूझ के जो तंग करता है कि जी मेरे लिए आप शहद की बोतल लेके आएँ जी, मेरे लिए आप सरसों का तेल लेके आएँ जी, ये कॉमन एक रिवाज है और ये आप जाके देते हैं। आपने कहते हैं यार अगर उसको मैंने ना दिया तो नाराज़ हो जाएगा, मेरा काम नहीं करेगा। और भाई ऐसी कोई बात नहीं, वो आपका नौकर है, वो आपका मुलाजिम है, आप पब्लिक एक्सचेकर हो, आप टैक्स देते हो, आपका वो मुलाजिम आपका पाबंद है, गवर्नमेंट के ख़जाने से वो तनख्वाह लेता है और गवर्नमेंट के कवानीन के तहत वो आपके साथ ऐंकी भैंकी नहीं कर सकता। अगर उसकी बदनीति कहीं ज़ाहिर हो जाती है तो वो क्रिमिनल मिसकंडक्ट में आ जाएगा। तो सेक्शन 161 पीपीसी बड़ा क्लियर है इस मामले में, उसको उसके तहत सज़ा होगी। अच्छा, इसमें हम ये देखते हैं कि कुछ ऐसे सरकारी मुलाजिम हैं जो बहुत ज़्यादा रिश्वत लेते हैं और उनको कोई कुछ नहीं कहता, तो उनके वो पहले गरीब होते हैं, बाद में अचानक वो अमीर हो जाते हैं। तो आप एक छोटी सी दरख्वास्त दे दें कि जी ये बंदा जब ये इस महकमे में मुलाजिम हुआ था तो उसके बाप की या उसके बहन भाइयों की या उसके जितने को डिपेंडेंट है उनकी इतनी जायदाद नहीं थी। लोग चालाकी करते हैं ना जी कि अपने नाम जायदाद नहीं लगवानी, अपनी बीवी के नाम, बेटों के, बेटियों के, माँ बाप के, बहन भाइयों के नाम लगा देते हैं। तो इसके ऊपर भी कानून बड़ा क्लियर है। कानून में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि ऐसा शख्स जो किसी तरह से अगर इस तरह की जायदाद बनाता है तो असासा जात बनाता है, तो आपने क्या करना है, एक दरख्वास्त दे देनी है कि इसकी जो आमदन है वो इतनी है, असासे इतने, ये बताए ये कहाँ से इसने लिए। तो जो एंटी करप्शन डिपार्टमेंट है वो पाबंद है कि उसकी इंक्वायरी करे। इंक्वायरी में उसको जवाब देना पड़ेगा, अगर वो जवाब नहीं देगा उसके खिलाफ केस रजिस्टर्ड हो जाएगा और नौकरी से फारिग हो जाएगा। जी बिल्कुल, जो इस तरह के क्रिमिनल मिसकंडक्ट करते हैं उनकी 7 साल तक सजा है, 7 साल सजा है। और ऐसे नहीं है कि आप करप्शन भी करते रहें और बैठे भी रहें, सिर्फ बात अवेयरनेस की है। आप लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस होनी चाहिए कि आपने दरख्वास्त कहाँ देनी है। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट में आप वहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट में एंटी करप्शन डिपार्टमेंट है, वो आपकी बात नहीं सुनता, आप डायरेक्टर जनरल के ऑफिस को भिजवा दें, जो आपका सूबाई ऑफिस है वहाँ भिजवा दें। वहाँ एप्लीकेशन भिजवा देते हैं तो वो जनाब एप्लीकेशन आपको फौरी अमल हो जाता है, इंक्वायरी स्टार्ट हो जाती है। आप सिर्फ पता करते रहें, आपको सिफारिशें करवाने की जरूरत नहीं, कानून अपना रफ्तार से चल पड़ेगा और उस बंदे को यह साबित करना पड़ेगा। मेरे पास एक केस आया था, एक आदमी जो टीएमए मुलाजिम था, उसके बच्चे जो थे बड़े हाई फाई स्कूलों में पढ़ते थे। कोई जनाब उसके बच्चा डॉक्टर बन रहा है, उसकी कोई 5 लाख फीस है, कोई किस तरह से मुख्तलिफ उसकी फीस का स्ट्रक्चर था। तो उसके खिलाफ एक शख्स ने दरख्वास्त दे दी कि ये फीसें कहाँ से पैसे लेता है बंदा। इसने ये तो जो मेरा क्लाइंट था उसने साबित किया कि मैंने फलां घर बेचकर, फलां जायदाद बेचकर ये पैसे पूरे करके अपने बच्चों को दिए। आप यकीन करें कि उसको 1 साल तक इंक्वायरी भुगतनी पड़ी और एंटी करप्शन के जो दफ्तर के उसको चक्कर लगाने पड़ते थे। कोई भी मुलाजिम
ہمارے جو دیہی علاقے ہیں خاص طور پر، وہاں ملازم جو ہیں وہ ان کے دماغ میں خرناس بھرا ہوتا ہے، وہ ایک عام پبلک کا بندہ جائے اس کا احترام نہیں کرتے، اس کو کرسی پہ نہیں بٹھاتے. ہسپتالوں میں چلے جائیں تو کلرک جو ہے وہ مان نہیں ہے، پٹواری مان نہیں ہے، کوئی بھی یہ صرف اور صرف جو ہے آپ کو علم قانون سے ناواقفیت آپ کے لیے عذاب ہے. آپ ایک درخواست لکھ دیں وہ آپ کے پاؤں میں پڑ جاتے ہیں، ان کو پتہ ہے ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ بہت سارے ملازمین کو بھی یہ نہیں پتا، اس قانون کا بھی نہیں پتا کہ وہ کر کیا رہے، وہ خود جرم کر رہے تو ان کو جرم کرنے کا پتہ نہیں ہوتا. اب دیکھیں اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کے تحت جو ایک قانون بنا ہوا ہے، اس کے رولز کے تحت FIR درج ہوتی ہے. پنجاب پولیس اس میں کردار ادا نہیں کر سکتی. یاد رکھیے کہ جب بھی اپنی درخواست دینی ہے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ میں دینی ہے. سمپل سی درخواست لکھ دیں، بخدمت جناب عالی، یہ جس طرح آپ سکول میں بچے ہم ہوتے تھے تو درخواست لکھتے تھے، ویسی درخواست ہوتی ہے. درخواست میں کوئی اتنا نہیں ہوتا، الفاظ لکھے ہونے چاہیے، آپ کی سگنیچرز ہونے چاہیے، تاریخ ہونی چاہیے، آپ کا ایڈریس پورا ہونا چاہیے، فون نمبر ہونا چاہیے. درخواست آپ کو لکھنی آنی چاہیے، آسان سی بات ہے، کوئی اتنی بات نہیں ہے. بات ٹھوس ہونی چاہیے، ہوا میں تیر نہیں چلانے چاہیے. ثبوت وہ خود اکٹھے کر لیتے ہیں اینٹی کرپشن والے. اچھا، اس میں آپ سوچ رہے ہوں کہ وابڈا والے آج کل بڑا تنگ کر رہے ہیں. بھائی وابڈا والے کے خلاف بھی اینٹی کرپشن کچھ نہیں کر سکتا، نہ پولیس بھی کچھ نہیں کر سکتی. وابڈا والوں کے علاج کے لیے آپ کو FIA میں درخواست دینا ہوگی، یعنی کہ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی میں، کیونکہ وابڈا جو ہے یہ فیڈرل کے تحت آتا ہے. جو فیڈرل کے تحت محکمے آتے ہیں وہ اگر کرپشن کرتے ہیں تو ان کے جرائم کو FIA دیکھتا ہے. اچھا، اس کے بعد آ جاتی بات کہ جو کوئی ایک چھوٹا افسر ہوتا ہے تو اس کے خلاف تو پولیس جو اینٹی کرپشن والے کارروائی کرتے ہیں، لیکن کوئی بڑا افسر کرپشن کر رہا ہے تو اس کے خلاف کیا ہوگا؟ جی، بڑا افسر اگر کوئی کرپشن کر رہا ہے تو اس کے خلاف جو ہے وہ اینٹی کرپشن والے اجازت لیں گے چیف منسٹر سے یا ایڈیشنل سیکرٹری سے یا سیکرٹری سے، اس کے ڈپارٹمنٹ کو لکھیں گے، ڈپارٹمنٹ اس کے خلاف کارروائی کرے گا اور ڈپارٹمنٹ پابند ہے کہ وہ کارروائی کرے. آپ کی درخواست ردی کی ٹوکری میں نہیں جاتی، آپ کی درخواست پر عمل ہوتا ہے، لیکن تھوڑا سا پیچھا رکھیں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ اینٹی کرپشن میں بھی کچھ مینجمنٹ ہو جاتی ہے. لیکن آپ نے تھوڑا سا آپ پیچھے چلتے رہیں گے تو کوئی بات نہیں. اور انڈر ایک قانون ہے واضح طور پر کہ آپ کی درخواست کا انہوں نے ہر صورت میں فیصلہ کرنا ہے. جنرل کلازز ایکٹ کا سیکشن 24 کہتا ہے کہ جی کوئی بھی درخواست ہے تو وہ اس ڈپارٹمنٹ میں لازم ہے کہ اس بندے کی درخواست کا فیصلہ کرے. ایسے فیصلہ نہیں کرنا، اس میں باقاعدہ ریزن لکھی جائے گی کہ آپ نے اس ریزن کے تحت فیصلہ کرنا ہے. میرا ایک اور کلائنٹ تھا، اس کی جو سند تھی وہ کہیں گڑبڑ ہوگی، سند کے اندر نوکری پوری ہوگی، تھا وہ پٹواری، ترقی کرتے کرتے وہ بن گیا جناب گرداور. اور گرداور جب بن گیا تو ایک اپلیکیشن اس کے خلاف آ گئی کہ اس کی سند چیک کی جائے، تو اس کے خلاف انکوائری ہولڈ ہو گئی اور انکوائری میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. تو آپ کو ان تمام قوانین کا علم ہونا چاہیے. تو آپ کا کوئی شخص بھی آپ کا جو ہے نا وہ نہیں روک سکتا کام، کوئی آپ کو بلیک میل نہیں کر سکتا. آپ بالکل نہ گھبرائیں، کسی کی منتیں کرنے کی ترلے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سرکاری ملازمین پابند ہیں آپ کا کام کرنے کے لیے، ان کے ناز نخرے آپ نہ اٹھائیں. آپ اپنے حقوق کو لینے کے لیے آپ کو علم ہونا چاہیے کہ کون سا قانون کیا کہتا ہے. ہمارے اس ویڈیو کے چینل کے ساتھ آپ یوٹیوب چینل کے ساتھ جڑے رہیے. امید ہے انشاءاللہ ہم نیکسٹ آنے والی ویڈیوز میں فردر اس پہ بات کریں گے اور آپ کو انشاءاللہ جو آگاہی کا سفر ہے وہ جاری رکھیں گے. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.